हेलो अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम इसरा है। आज मैं जो है आपको आइडियोलॉजी के बारे में बताना चाहती हूँ। आप ज़रा गौर से सुनिएगा कि आइडियोलॉजी क्या है। आज मैं आपको आइडियोलॉजी की पूरी डिटेल बताती हूँ कि आइडियोलॉजी की मीनिंग क्या है, उसके ज़रिए क्या है, उसके फ़ायदे क्या हैं और आइडियोलॉजी किस चीज़ों में इस्तेमाल होती है और आइडियोलॉजी की मेन जो बेसिस है वो कौन सी है। आइडियोलॉजी जो है आइडियोलॉजी की पहले मैं फर्स्ट आई टेल यू द आइडियोलॉजी डेफिनेशन। मैं आपको आइडियोलॉजी की डेफिनेशन पर बताती हूँ। आगे चलें। आप देख रहे हैं कि आइडियोलॉजी बेसिस ऑफ पाकिस्तान, सही है। आज हम पढ़ेंगे मीनिंग, सोर्स एंड सिग्निफिकेंस ऑफ आइडियोलॉजी। पहले मैं आपको जो है डेफिनेशन बताऊंगी आइडियोलॉजी की। द सिस्टम ऑफ आइडियाज एंड आइडियल्स स्पेशली वन which forms the basis of economics और political theory and policy। सही है कि जो मीन्स हमेशा याद रखना जो आइडियोलॉजी है वो पॉलिटिशियंस जो पॉलिटिशियन में इस्तेमाल की जाती है और थ्योरीज वगैरह में भी आइडियोलॉजी इस्तेमाल होती है। और आइडियोलॉजी हमेशा इन मीन्स वाइडर सेंस में इस्तेमाल होती है, नॉट बी अ नैरो सेंस। सही है, नैरो सेंस में नहीं इस्तेमाल की जाती है, हमेशा वाइडर सेंस में इस्तेमाल की जाती है। और मैं आपको मीनिंग बता दूं आइडियोलॉजी की। द वर्ड आइडियोलॉजी इज फ्रेंच इन ओरिजिन। हमेशा जो आइडियोलॉजी है वो फ्रेंच लैंग्वेज का है, उसमें से निकला गया है और उसके दो कंपोनेंट्स हैं, एक आइडिया और लॉजी। सही है। आइडियो मीन्स आइडिया मीन्स जो आपके जो दिमाग में ख्याल आते हैं वो जो है वो आइडिया, और लॉजी मीन्स स्टडी। सही है। हमेशा याद रखना जो आइडियोलॉजी है वो हमेशा पाकिस्तान बनाने में मीन्स मेड फॉर पाकिस्तान एंड मीन्स और जो पार्टीज वगैरह होती है उनमें वो इन बड़ी चीज़ों में जो है इन बड़े ख्याल में, इन बड़े आइडियाज़ में आइडियोलॉजी इस्तेमाल होती है। और इसका जो मेन बेसिस है वो है इस्लाम। सही है। इसका जो मेन बेसिस है वो इस्लाम है और ये हमेशा कल्चर्स वगैरह में रस्म रवाज उनमें आइडियोलॉजी इस्तेमाल की जाती है। और आइडियोलॉजी जो है आइडियोलॉजी आपको आगे में बहुत सारी डिटेल्स इंफॉर्मेशन दूंगी आइडियोलॉजी के बारे में। आगे चलें। आज आप पढ़ेंगे कि आइडियोलॉजी जो है वो नैरो सेंस में इस्तेमाल होती है या वाइडर। मैंने आपको पहले पीछे बताया था कि वो हमेशा वाइडर सेंस में इस्तेमाल की जाती है। ये आप देख रहे हैं लिखा हुआ है इन अ वाइडर पर्सपेक्टिव, मीन्स ये वाइडर सेंस में इस्तेमाल की जाती है। और इसकी देखो लिखा हुआ है आइडियोलॉजी इज अ जनरली यूज इन अ वाइडर पर्सपेक्टिव बिकॉज ह्यूमन बीइंग हैव यूनिक वे ऑफ थिंकिंग। कहते हैं कि इंसान के पास एक चीज भी सेम होती है, उसकी थिंकिंग, उसके ख्याल, उसके आइडियाज, वो सब आइडियोलॉजी में आते हैं। और मैं आपको बताऊंगी कि जो उसका मेन बेस है वो इस्लाम है, वो मैंने आपको पीछे भी बताया है। और इस्लाम के बारे में बताऊंगी कि इस्लाम इज द यूनिवर्सल दीन। सही है। इस्लाम ये हमारा दीन है, हम भी आज तक मानते आ रहे हैं। और फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एग्जाम्पल दे दूं कि इट इज़ अ कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ। ये कंप्लीट कोड है, इस्लाम जो है वो कंप्लीट कोड है लाइफ का। और इसकी जो इस्लामिक सोसाइटी है डिवाइन इस्लाम जो इसकी जो इस्लामिक सोसाइटी इज कैरेक्टराइज्ड बाय द डिवाइन प्रिंसिपल्स ऑफ रेस्पेक्ट ऑफ ह्यूमैनिटी। जो हम इंसान जात की जब हम रेस्पेक्ट करते हैं वो भी जो इस्लामिक सोसाइटी में आ जाता है और इस्लामिक सोसाइटी इस्लाम में आ जाती है। इसके टाइप से देख लें, जब हम किसी भी इंसान की इज्जत करते हैं, उसे रेस्पेक्ट देते हैं तो फर्स्ट ऑफ ह्यूमैनिटी हम इंसानियत को ही देते हैं। और टॉलरेंस, जस्टिस, इक्विटी मैंने ये चीज़ें हमें देनी है, मैंने ये इस्लाम में जायज़ की गई है और ये हमें इंसानियत को उसके हक वगैरह, उसको बराबरी, उसका हर चीज़ उसको देनी है। उसके बाद बता दूं कि सोर्सेज ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी। आगे जो टॉपिक है वो ये है कि उसके इस्लामिक आइडियोलॉजी के जरिए कौन से हैं, सोर्स कौन से हैं। दे आर लिखा हुआ है कि दे आर थ्री सोर्सेज ऑफ आइडियोलॉजी। आइडियोलॉजी के तीन जो है उसके जरिए हैं, वो बता दें आपको हम आगे कि पहला जो है वो द होली कुरान है, जो हम इंसान आज तक जो है मुसलमान बनकर आज तक पढ़ते आ रहा है, उस पर यकीन रखा है, इस पर ईमान रखा है। तो उसका इस्लाम का पहला जो जरिया वो छोटे बच्चों को भी पता होगा कि इस्लाम का पहला जरिया कौन सा है, उसकी होली कुरान, उसका किताब। सही है। उसका किताब लिखा हुआ है द होली कुरान इज द परमानेंट बेसिस ऑफ इस्लाम। जो होली कुरान है वो इस्लाम का
بنیاد ہے، اسلام کا مین جو بنیاد آپ سے کوئی پوچھے تو وہ بولنا ہولی قرآن جو ہے وہ اسلام کا مین بیسس ہے۔ اس کے بعد ہولی قرآن جو سینٹرل ریلیجیس ٹیکسٹ آف اسلام ہے، اور جو انسان مینس جو بلیو کرتا ہے خدا پہ تو اس سے پہلے کیا پڑھنا پڑتا ہے، ہولی قرآن کی تلاوت کرنی پڑتی ہے۔ اور آپ کو یاد رکھنا ہے کہ جو آپ نے پڑھا ہوگا 9th کلاس کی انگلش بک میں، جو ماؤنٹ عرفات پہ جو ہمارے آخری جو حضور پاک اس نے کیا سرمن دیا تھا، اس نے کیا آخری خطاب دیا تھا کہ میں آپ لوگوں کے بیچ میں ایک چیز چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ وہ کون سی چیز ہے؟ وہ یہ چیز ہے دا ہولی قرآن۔ دا ہولی قرآن وہ یہ چیز میں آپ کے بیچ میں چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ میں نے آج تک جو بھی چیزیں کی ہیں وہ سب ہولی قرآن میں لکھی ہوئی ہیں۔ اس کے بعد دوسرا جو اس کا مین سورس ہے سننا مینس لکھا ہوا ہے سننا آلسو، سننا اور سنت، جو ہم سنت آج تک کرتے ہیں کہ فور ایگزامپل میں آپ کو دے دوں کہ سیدھے ہاتھ سے کھانا ہے، بیٹھ کر پانی پینا ہے، اور بیٹھ کے پانی پینا ہے، ایسی بہت ساری چیزیں، وہ سب سنت ہے۔ وہ سب کیا ہے؟ سنت ہے۔ اور انسان ہر مسلمان سنت کو آج تک بھی مانتے آ رہا ہے، جیسے ہم ہولی قرآن کو مانتے آ رہے ہیں۔ اور سننا مین دا وے آف دا پروفیکٹ، جو ہمارے پروفیکٹ جس راہ پہ چلتے ہیں ہمیں اس راہ پہ چلنا ہے، اس کو ہم بولتے ہیں سنت۔ اور دیکھیں دا ورڈ سننا از این عربک ورڈ میننگ ٹریڈیشنز اور وے فار مسلمز، جو راستہ مسلمانوں کے لیے ہو اس کو ہم بولتے ہیں سننا۔ اس کے بعد میں تیسرا جو ہے آپ کو بتا دوں، اس کا تیسرا مین سورس وہ ہے ٹریڈیشنز اینڈ کلچرل ویلیوز۔ ٹریڈیشنز اینڈ کلچرل ویلیوز یہ اس کا تیسرا ذریعہ ہے۔ کہتے ہیں اس کی مینس جو ہم رسم رواجیں کرتے ہیں، جو فیسٹیولز کرتے ہیں، وہ کبھی بھی اسلام کے خلاف نہیں ہو سکتے۔ اور آج ہم پڑھ رہے ہیں اس کے سورس، تو مینس سورس میں ٹریڈیشنز، رسم رواجیں وغیرہ جو ہوتی ہیں، جو ہم کرتے ہیں، جو شادی وغیرہ، جو عید وغیرہ ہم کرتے ہیں، وہ سب ٹریڈیشنز ہیں۔ اور وہ سب ٹریڈیشنز کس میں آ جاتی ہیں؟ ہمارے اسلام میں۔ اور یہ کبھی بھی لکھا ہوا ہے which do not run opposite to the teaching of Islam، جو کبھی بھی ہمارے مذہب کے خلاف کبھی نہیں جائیں گی، اور جو ہمارے ریسپیکٹ ریجن میں جائز کی گئی ہیں۔ اس کے بعد بتا دوں یہ 3 ذریعے تھے ہمارے اسلام کے، 3 ذریعے تھے۔ اس کے بعد جو ہے آگے ہمارا جو لاسٹ اب میں بتانے والی ہوں ٹاپک ہے وہ ہے دا سگنیفیکینس آف آئیڈیالوجی۔ آئیڈیالوجی کے فائدے کیا ہیں؟ آپ کو بتا دوں کہ آئیڈیالوجی ہمیشہ جب ہم کرتے ہیں کوئی بھی، جو آپ کو بتا دوں جو میں نے بتایا تھا پیچھے آپ کو، جو میٹنگ وغیرہ ہوتی ہے انہوں میں آئیڈیالوجی استعمال کی جاتی ہے۔ اور آئیڈیالوجی جو ہے اس کے فائدے یہ ہیں کہ آئیڈیالوجی کی جو سگنیفیکینس وہ یہ ہے کہ پہلے جو انسان کی تھنکنگ سیم ہو۔ ابھی آپ فور ایگزامپل سوچیں نا کہ اگر آپ میٹنگ میں جو ہے کسی بھی میٹنگ میں بیٹھے ہو اور آپ کا یہ ٹاپک ہے کہ ہمیں پاکستان بنانا ہے، یا ہمیں مینس یہ جگہ خرید کرنی ہے، یا ہمیں پلاٹ خرید کرنا ہے۔ ابھی آپ جو میٹنگ میں ہو 6-7 لوگ، صحیح ہے، اب 4 کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پلاٹ نہیں خریدنا ہے اور 4 کہہ رہے ہیں ہمیں خریدنا ہے۔ تو دیکھو ہماری جو تھنکنگ ہے کچھ لوگوں کی الگ ہوگی، کچھ لوگوں کی سیم ہوگی۔ تو ہمیں اس سے کیا فائدہ ملا کہ جو ہے آئیڈیالوجی بنی ہی نہیں، کہ 4 لوگوں کی جو آئیڈیالوجی ہے وہ ڈفرینٹ ہے اور 4 لوگوں کی سیم ہے۔ تو اس سے ہم نے کیا سیکھا کہ آئیڈیالوجی میں چیزیں پہلے ہمیشہ تھنکنگ سیم ہو، اور اس کے بعد جو ہے یونائٹی، ایک ہی عدد بدی جو ہوتی ہے وہ ہماری سیم ہو، اور جو ہے موٹیویٹنگ فورس، ہمیں کوئی موٹیویٹنگ فورس کرنے والا ہو کہ کہے کہ ہمیں ہاں پلاٹ جو ہے وہ خرید کرنا ہے اور اسی وقت خرید کرنا ہے۔ میرے کوئی آپ کو جذبات ہے تو وہ موٹیویٹنگ فورس ہے۔ اس کے بعد ٹروتھفل لیڈرشپ ہو آپ کے لیے، جو آپ کا لیڈر ہو وہ ٹروتھفل ہو، جو آپ کو کہے ہاں بیٹا ہمیں پلاٹ خرید کرنا ہے تو ابھی اور اسی وقت خرید کرنا ہے، اور میں آپ کے ساتھ ہوں، آپ ڈرو مت۔ تو مینس ہمارا جو لیڈرشپ ہو وہ ٹروتھفل ہو۔ اس کے بعد جو آخری ہے وہ پرزم دا فریڈم کلچر ٹریڈیشن، جو ہمیں جذبات دے کر آزادی بھی حاصل کروائے، وہ ہمارا جو ہے آئیڈیالوجی، اس چیز میں آئیڈیالوجی بن جاتی ہے۔ اور اس کے یہی فائدے تھے جو میں نے آپ کو آج بتائے ہیں، جو ہے تو اتنے کے لیے سو تھینک یو۔ خدا حافظ۔ کمنٹ اور لائک ضرور کرے گا، سو تھینک یو۔